वेलकम बैक माई चैनल एंड वार्म वेलकम टू दोज हु आर न्यू टू माई चैनल। आज के व्लॉग में हम एक बार फिर अमर जलील के वीडियो के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे जो पीर सरहंदी ने अमर जलील को कत्ल करने के लिए 50 लाख का इनाम का ऐलान किया है। उस पर एक और पहलू है, वो है हम इंतहा पसंद कौम हैं, इसको मानना पड़ेगा। और चौथी जो बात है वो है भाई मैंने जब से ये वीडियो अपलोड किया है तब से मैंने बहुत ज़्यादा गालम गलोच बर्दाश्त की और सुन रहा हूँ, और अभी तक तो सुनते आ रहे हैं, जवाब किसी को नहीं दिया। कल कहा गया कि आप कादियानी है, ये पहलू भी है। चलें आगाज़ करते हैं। मैंने जब अमर जलील का वीडियो वायरल हुआ तो उसके बाद एक अपना रद्दमल दिया, उस पर एक व्लॉग बनाकर अपलोड किया। उसके बाद धड़ाधड़ गालम गलोच का सिलसिला चलता आ रहा है, और ये सिलसिला है कि थमने का नाम नहीं ले रहा। लोगों की दिल आज़ारी हुई होगी, और ठीक है, हर एक का एक राय रखने का हक़ है, राय दे रहे हैं। और ये पुरानी वीडियो थी, मेरा उसमें ये रद्दमल था कि भाई पुरानी वीडियो थी, उसके अवामिल क्या हैं जो 3-4 साल पुरानी वीडियो को अब वायरल किया जा रहा है। पहले उसको ढूंढो कि कहीं कोई ऐसे अनासर तो नहीं जो सिंध को तकसीम करने की कोशिश कर रहे हों। मैंने सिर्फ ये पहलू रखा था, कहीं कोई ऐसा अनासर तो नहीं जो सिंध में मदारिस में ज़्यादतियाँ हो रही हैं, स्कूल में बच्चों के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, उनको तो नहीं छुपाया जा रहा। ये एक पहलू रखा था, ये एक एंगल रखा था। उसको समझने की बजाय गालम गलोच का सिलसिला शुरू हो गया। अगर वीडियो को वायरल करने का मकसद क्या था, मतलब 3-4 साल बाद अब यहाँ पर सिर्फ 3 मिनट की क्लिप बनाकर वायरल करने के मकासद क्या थे, अवामिल क्या थे। मैंने इसको एक सवाल या निशान रखा था कि ये अनासर ढूंढने चाहिए। और जहाँ सबसे पहले वीडियो अपलोड की गई तो उससे वो अकाउंट जो है फ़ौरन से डीएक्टिवेट क्यों हो गया, ये सोचें फिर उसके बाद। और उस अकाउंट की एक्टिविटीज़ क्या रही हैं पहले, ये सब देखने की बातें होती हैं, समझने की बातें होती हैं। लेकिन हमने कभी ऐसी तहकीक नहीं की, खोजना नहीं की वीडियो कहाँ से आया, कैसे आया। फ़ौरन से जब एक जगह से दूसरी जगह फ़ौरन फटाफट वायरल होता रहा और हम करते रहे। उस पर रद्दमल दिया, रद्दमल की सूरत में मुझे गालम गलोच सुननी पड़ी। और गालम गलोच की सूरत में क्या हुआ कि मुझे किसी ने कहा कि गद्दार हो, किसी ने ज़ातियात पर हमला किया, गाली दी, किसी ने कहा जाहिल हो, किसी ने कहा शराबी हो, किसी ने कहा बदसूरत बदअखलाक, पता नहीं क्या क्या गालम गलोच। और कल तो एक इंतहा हो गई कि कहा गया कि ये कादियानी है, और अमर जलील कादियानी है, ये कादियानी है, और जो इसके अमर जलील के हिमायती हैं सब कादियानी है। मतलब इस तरह फ़ौरन से फतवा जारी किया गया। पहले लानत भेजी गई, मुर्तद काफिर कहा गया, सुनते रहे। कल कादियानी कहा गया तो तब एक ख़याल आया कि भाई जो अपने जानने वाले हैं, जो गाँव के देहाती दोस्त हैं, या फिर शहर के जो दोस्त हैं, जो यूनिवर्सिटी मेट्स हैं, या फिर कुलीग्स हैं, उन सब के लिए एक पैगाम है जिनको मज़हब से, अपने से इबादत करने से, मज़हब से लगाव है, मज़हबी हैं, और प्राउडली कहना चाहिए कि वो मज़हबी मज़हब को मानते हैं, तो उसमें कोई शर्मिंदगी की बात नहीं है। उनके लिए है। अगर कोई किसी की दिल आज़ारी होती है तो आप उसका जवाब ज़रूर दें, आप अपना रद्दमल ज़रूर ज़ाहिर करें, लेकिन अखलाकियात के दायरे में रहते हुए। जो ऐसे बहुत से दोस्त हैं जो फ़ौरन से किसी को भी फतवा जारी कर देते हैं कि ये कादियानी है, ये काफिर है, मुर्तद है। अब आप ज़रा सोचें, जो मुझे बचपन से जानते हैं, जो मेरे मतलब साथ पले बड़े हैं, या फिर मेरे साथ पढ़े हैं, या फिर मेरे साथ काम किया है, जो जानते हैं, उनके लिए एक पैगाम है कि भाई आप किसी पर फतवा जारी करने से कबल 1000 बार सोचा करें। मैं आपका कुलीग था, मैं दोस्त था, मैं आपका मतलब साथ खेलने वाला दोस्त था, उस पर फतवा आ रहा है जिसको आप बचपन से जानते हैं, तब आप सोचें कल को आप पर भी आ सकता है। अगर आपने ज़रा इख्तिलाफ राय रखा तो ऐसी जहालत का तोड़ निकालना है। ऐसी जहालत को ख़त्म करने के लिए हमने मिलकर कोशिश करनी है। इंतहा पसंदी हर तरफ है। ऐसा नहीं है कि अब आप किसी एक तबके को मुअर्रिद इल्ज़ाम ठहरा दें कि ये मज़हबी तबका है तो ये इंतहा पसंद है। लिबरलिज़म में भी इंतहा पसंद है। अब इसको तो मैं कभी जस्टिफाई करता ही नहीं, क्योंकि मैं हमेशा से कहता आ रहा हूँ कि हम एक इंतहा पसंद कौम हैं। एक जगह हम कोई इवेंट अटेंड कर रहे थे, आर्ट्स काउंसिल की बात है शायद, आर्ट्स काउंसिल कराची। वहाँ पर मेरा एक दोस्त है बल्कि रफ़ीक कमरानी, वो भी मेरे साथ था, और एक और दोस्त भी था। तो वहाँ एक सेशन चल रहा था, कोई अल्टरनेटिव मीडिया, डिजिटल मीडिया के हवाले से चल रहा था, और पाकिस्तान में इंतहा पसंदी के हवाले से चल रहा था। तो वहाँ एक अवैस तौहीद ने एक जुमला कहा था कि हम एक इंतहा पसंद कौम में, कोई ऐसा कोई वो था। तब मुझे रफ़ीक ने कहा था कि भाई असद, ये तुम बात कहा करते थे कि हम जब यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे उस वक्त कहते थे कि हम एक इंतहा पसंद कौम है, हम हर तरफ से इंतहा पसंदी के मतलब आदी हो चुके हैं। किसी से हमें मोहब्बत है तो इंतहा पर जाते हैं, नफ़रत है इंतहा पर जाते हैं, कोई सियासतदान पसंद है तो उसकी अक़ीदत में अंधे हो जाते हैं। मतलब
ہم پتہ نہیں کس طرف جا رہے ہیں. تو اس وقت اس نے مجھے یہ بات یاد دلائی تھی. تو آج مجھے دوبارہ وہ بات یاد آتی جب میں ان چیزوں کو رد عمل کو دیکھتا ہوں. تو جب صرف رائے رکھنے پر کافر تو نارملی انہوں نے کہہ دیا کافر ہے، مرتد ہے، لعنتی ہے، جہنمی ہے، اور اس کے اب قادیانی بھی کہہ دیا، یہ رہتا تھا وہ بھی کہہ دیا. سو آپ سوچیں پھر کہ آپ کا جاننے والا ہے جیسے یہ فتویٰ سننے کو مل رہا ہے، کل کو آپ کو بھی ہو سکتا ہے. آپ نے اس کے خلاف رکاوٹ بننا ہے، اس جہالت کو روکنا ہے، آپ نے دیوار بننا ہے. ورنہ آج میں ہوں، کل آپ ہوں گے، کل پھر آپ کی آنے والی نسل ہوگی، یہ بھگتے گی. تو یہ سزائیں آپ نے بھگتنی ہے اگر آپ نے آج اسٹینڈ نہیں لیا. اب ایک جو دوسرا پہلو ہے اس ولاگ کا وہ ہے بھائی، ریاست اب تک گہری نیند میں سوئی ہوئی ہے، اپنی غفلت کی جو گہری نیند اس میں سوئی ہے. اس کو کوئی غرض نہیں کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. کھلے عام اعلانات کیے جاتے ہیں کہ فلاں فلاں مرتد ہے، اس کو قتل کرنے کا 50 لاکھ انعام رکھا جائے گا. پیر سرہندی ایک عمر کوٹ کا ایک پیر ہے، درگاہ ہے، وہاں کا گدی نشین ہے. وہ اپنے جو ماننے والے ہیں، جو اس کے مریدین ہیں، ان کو کہتا ہے کہ بھائی آپ میں سے کوئی قتل کرے گا عمر جلیل صاحب کو، ہم اسے 50 لاکھ کا انعام دیں گے. اب یہاں ریاست پتہ نہیں کہاں ہے، سندھ حکومت پتہ نہیں کہاں ہے، وہ کس غفلت کی نیند میں سوئی ہوئی ہے. اور سندھ میں اتنی چیزیں چل رہی ہیں، سرعام دھمکیاں دی جا رہی ہیں، احتجاج کیے جا رہے ہیں. آج ویسے بھٹو کی برسی ہے تو اس موقع پر احتجاج کی کال بھی ہے، اور وہ ہے بھٹو کے شہر لاڑکانہ میں. اور کہا گیا ہے کہ ہم وہاں گڑی خدا بخش جائیں گے، وہاں احتجاج کریں گے. یہ چیزیں چل رہی ہیں. اب یہاں پر جو ایک اور پہلو ہے وہ یہاں سوچنا یہ ہے کہ ریاست پاکستان جس پر پہلے ہی دنیا بھر سے ایک پریشر ہے، FATF کا ایک اس کی تلوار لٹکی ہوئی ہے، اس کے شہری، اس کی ایک مذہبی گروہ کے حامی کھلے عام کسی کو قتل کی دھمکی دے رہے، اور ریاست کو کوئی ایکشن نہیں نظر آ رہا. اور یہاں پر یہ بھی ہے کہ اگر 50 لاکھ وہ قتل کرنے پر انعام دے رہا ہے تو یہاں ریاست کو یہ بھی دیکھنا چاہیے، FBR کو دیکھنا چاہیے، نیب کو دیکھنا چاہیے، سب چیزیں جو FIA کو دیکھنا چاہیے کہ کیا جو گدی نشین ہے اس کی اتنی ورتھ ہے، کیا اس کے اثاثے کتنے ہیں. کیا 50 لاکھ انعام تو دینے کے اعلان کر رہا ہے، اس کی جماعت تو دے رہی ہے، اس کی جماعت کا پیسہ کہاں سے آتا ہے، کیسے بنتا ہے، یہ بھی دیکھنا چاہیے، اور کہاں استعمال ہوتا ہے یہ بھی دیکھنا چاہیے. اگر وہ فرد واحد اعلان کر رہا ہے، فرد واحد، تو پھر اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اس نے پچھلے سالوں میں کتنی ٹیکسز بھری ہیں. یہ یہاں پر سوال اٹھائیں اور دیکھیں. جو ایک سندھ کے باشعور لوگ ہیں ان کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ آپ نے یہاں سوال اٹھانا ہے، اور آپ نے بطور ذمہ دار شہری FBR کو یاد دلانا ہے، FIA نیب کو یاد دلانا ہے کہ بھائی آپ نے ان کی انکوائری کریں، آپ نے دیکھیں کہ اتنے اثاثے کہاں سے بنائے، کیسے بنائے، اور کتنا ٹیکس دیتے ہیں اینیولی. ان کا کوئی آڈٹ کیا جائے، دیکھا جائے، پھر چیزیں دیکھیں کیسے واضح ہو جاتی ہیں. اگر ریاست کو اپنا کام نہیں کرنا تو پھر یہ کل کو کسی کو بھی قتل کر کے مار دیں گے، اور ہم یوں ہی تماشا دیکھتے رہیں گے. اور اپنی خاموشی کو اگر ہم نے آج نہیں توڑا تو کل آپ کی نسلیں بھگتیں گی، میری نسلیں بھگتیں گی، آنے والی نسلیں بھگتیں گی، اور آپ کو بد دعائیں دیں گی. باقی دین کے ٹھیکیدار بننے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے. دین جیسے آپ مسلمان ہیں ہم بھی مسلمان ہیں، اور مجھے کسی سے یہ سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں کہ میں کتنا مسلمان ہوں. الحمدللہ ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوا تھا، مسلم ہوں اور مسلم رہوں گا جب تک مجھے ایک اپنا عقل سلامت ہے. تو مجھے اپنے فیصلے کرنے کی ایک وہ ہے کہ میں اپنے خود سے پڑھ کر کچھ چیزوں کو میں ڈیفائن کر سکوں، خود سے ایک اپنی رائے بنا سکوں. باقی کسی سے یہ ڈرانے دھمکانے کی وہ دیتے رہیں، دھمکیاں دیتے رہیں. دھمکیوں سے اگر آپ کسی کو ڈرا سکتے ہیں تو ڈرائے. یہ صرف مقصد یہ تھا اس ولاگ بنانے کا، اپنے دوستوں کو، دیہاتیوں کو، شہریوں کو، علاقے والوں کو، اور جو یونیورسٹی میٹس ہیں، آفس والے ہیں، سب جو جتنے جانتے ہیں ان سب کے لیے تھا. آج اگر مجھے کوئی قادیانی کہتا ہے تو آپ اس بات کو ضرور سوچیں. اگین میں کہوں گا کہ کل یہ آپ اگر کسی کو فتویٰ جاری کرتے ہیں، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو میرے حلقہ احباب میں ہیں جن کا ایسا رجحان ہے، وہ فوراً سے کسی کے خلاف بھی رائے بنا دیتے ہیں اور ایسی چیزیں شیئر کرتے ہیں. ان کے لیے پیغام ہے بھائی 1000 بار سوچا کریں فتویٰ دیتے وقت. اپنا جو کسی کو آپ جہنم بھیجنے کا سامان تیار کرتے ہیں نا، کل کو کہیں آپ کے نہ گلے پڑ جائے، کہیں آپ نے جہنم میں جلتے کڑتے رہیں. فی الحال یہی تھا. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اگلے ولاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.